अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी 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 सिस्टर्स, आप सब कैसी हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैर और आफियत से होंगी इंशाअल्लाह ताला, और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह ताला। वेलकम टू इलाही इंटरनेशनल एकेडमी रमदान स्पेशल सीरीज। टॉपिक फॉर टुडे इज तरबियत ए औलाद, एंड इंशाअल्लाह ताला स्पीकर इज सबा अनवर साहिबा। अल्हम्दुलिल्लाह, एक्साइटमेंट आप सभी सिस्टर्स का दिखाई दे रहा है क्लास के लिए। आप सभी ने ऑन टाइम ज्वाइन किया रमदान की मसरूफियात के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को अपनी बारगाह ए इलाही में कबूल फरमाए और आपको इसका बेहतरीन अजर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि ये जो हमारी इलाही इंटरनेशनल एकेडमी है, अल्हम्दुलिल्लाह ये एक फैमिली है। और अल्हम्दुलिल्लाह अब इस फैमिली में +1000 सिस्टर्स ऐड हो गई हैं। तो कितनी बड़ी फैमिली हो गई है ना अल्हम्दुलिल्लाह हमारी। तो ये जो फैमिली है हमारी, इस फैमिली में हम सब मिलकर यही कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ताला कि हम अपनी तरफ से जितना बेहतर हो सके और ऑथेंटिक वही दीन फैलाएं और वही दीन आप लोगों तक पहुंचाएं इंशाल्लाह ताला, जो कि हक है, जो कि सही है, जो कि कुरान और सुन्नत से साबित है इंशाल्लाह ताला। और आप लोगों को कभी भी अल्लाह ना करे, हमारी तरफ से इंशाल्लाह उम्मीद है कि मिसगाइड हम कभी नहीं करेंगे। तो बस इंशाल्लाह ताला आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इस एकेडमी से जुड़े रहें आफ्टर रमदान ऑल्सो, जैसे कि आप लोग जुड़ी हुई हैं, और अपने तरफ से और सिस्टर्स को भी जोड़ें, जो कि फिर इंशाल्लाह ये आपके लिए सदका जारिया का काम करे, आपकी ज़िंदगी में भी और आपके बाद भी। क्योंकि बाद हमारे सिर्फ हमारे अमाल काम आएंगे अगर हम इस दुनिया से चले जाएंगे तो अपना आखिरत का अकाउंट फिल करते रहिएगा नेक अमाल करके इंशाल्लाह ताला। जिस तरह से आप अभी क्लास में ज्वाइन हुई हैं, ये क्लास भी आपके लिए आपका आखिरत का अकाउंट फिल करेगा इंशाल्लाह ताला। अब मैं दावत देना चाहूंगी कुरान की क़िरात के लिए सिस्टर लबीबा को। सिस्टर लबीबा प्लीज आप आएं और कुरान की तिलावत करें। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा सिस्टर लबीबा। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعكروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा सिस्टर लबीबा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी बहुत ही प्यारी आवाज़ है जो अल्लाह ताला ने आपको नवाजा है, और उस बेहतरीन आवाज़ के साथ आपने बहुत ही प्यारे अंदाज में कुरान की तिलावत की। अल्लाह ताला से मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपकी इस कुरान की तिलावत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और आपको इसका बेहतरीन अजर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा सिस्टर लबीबा। अब जैसा कि आप सभी सिस्टर्स को मालूम है कि आज हमारी उम्मत मुस्लिमा जो है, जिसमें हम सब शरीक हैं, उसका हाल क्या है आप सभी को मालूम है। ऐसा नहीं है कि आप सब में से कोई भी ऐसा है जिसे नहीं मालूम है कि हमारी मुस्लिमा जो है उम्मत मुस्लिमा, उसका क्या हाल। तो उसी के सिलसिले में मैं बस कुछ लाइंस आपके सामने अर्ज करना चाहूंगी सिस्टर सबा अनवर साहिबा को बुलाने से पहले। हर खता पे शर्मसार हूँ मैं, ए खुदाया गुनाहगार हूँ मैं, जान कर भूल कर जो किया है पता मुझको उसकी सजा है।
तेरी चौखट पे सर ना झुकाया, बस ज़माने को अपना बनाया। तेरी रहमत ही तो आसरा है, तुझसे कहने को कुछ ना बचा है। मेरे सजदों पे ऐसी नजर कर, मैं अंधेरों में हूँ तू सहर कर। इन दुआओं में ऐसा असर दे, रब्बे काबा मुझे माफ कर दे, रब्बे काबा मुझे माफ कर दे, रब्बे काबा मुझे माफ कर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमारे सारे गुनाहों को माफ़ कर दे और अल्लाह ताला हमें इस रमज़ान के मुबारक महीने में पाक साफ़ कर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। अब मैं रिक्वेस्ट करती हूँ सिस्टर सबा अनवर साहिबा से, प्लीज़ आप आइए और आज के टॉपिक का आगाज़ कीजिए। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें ईमान की दौलत से, इस्लाम की दौलत से मालामाल किया और फर्दन फर्दन हमें ऐसी दीनी मजलिसों का हिस्सा बना देता है जिसमें फरिश्ते साहिबान होते हैं और रहमत और सकीनत नाजिल होती है तमाम अहले मजलिस पर। आप जो एक नज्म सुन रहे थे, वाकई थोड़ा दिलसोज थी, आवाज में भी दिलसोजी थी, माशाल्लाह रिक्कत के साथ पढ़ी गई थी। बेशक अल्लाह सुब्हान ताला हमारी तमाम खताओं को बख्श दे और हमारे ऊपर जो अल्लाह ताला ने फराइज आयद किए हैं उन सब को पूरा करने की हम सबको तौफीक इनायत फरमाए, आमीन। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है तरबियत औलाद। अल्लाह ने इंसान को बहुत सी नेमतों से नवाजा है, उनमें से एक नेमत औलाद भी है। कुरान करीम में औलाद की विलादत को इश्क खुशखबरी के तौर पर बयान किया गया है। कुरान में इरशाद हुआ है, इरशाद बारी ताला है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या। कि ए ज़करिया, हम तुझे एक बच्चे की खुशखबरी देते हैं जिसका नाम यहया है। हमने इससे पहले उसका नाम किसी को नहीं बताया, यानी किसी को ये नाम नहीं बना के भेजा गया। ये पहला नाम था जो नौ इंसानी में रखा गया, यहया। तो गोया पता चलता है कि औलाद का दुनिया में आना इंसान के लिए खुशखबरी की हैसियत रखता है। एक और जगह औलाद को जिंदगी की रौनक और जीनत भी कहा गया है। उस सूरत नंबर 18 और आयत नंबर 46 में अल्लाह ताला का इरशाद है, अल-मालु वल बनून ज़ीनतल हयातिद दुनिया। कि माल और औलाद तो दुनियावी जिंदगी की जीनत है, यानी खूबसूरती है, ये जिंदगी की खूबसूरती है। आप देखें, वो मियाँ बीबी यानी वो जोड़ा जिसकी औलाद ना हो, वो कितने दिन अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं, यानी 1 साल 2 साल, फिर उसके बाद उन्हें अपना वजूद बेमकसद नजर आने लगता है, यानी एक वीरानगी सी घर में महसूस होती है। कोई है नहीं, कोई मकसद ही नहीं है। यानी कि एक औलाद होती है तो इंसान उनसे मोहब्बतें हासिल करता है, उन पर मोहब्बतें लुटाता है, उनकी एक टारगेट होता है कि इनकी अच्छी तरबियत करना है, इनके ग़िज़ाइयत का इंतजाम करना है, इनकी अच्छे इंसान बनाना है। मतलब एक अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी नेमत दी है और घर भी जो है एक रौनकों से भर जाता है।
इसी तरह औलाद के गमसार और मददगार की भी हैसियत रखती है। औलाद से इंसान की बहुत सी तबुकात भी वाबस्ता होती हैं। औलाद वालिदैन पे सबसे बड़ा हक जो है वो तरबियत का रखती है, इसलिए हर वालिदैन को इस मामले में अपनी जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए और क़यामत के दिन इसके बारे में सवाल भी किया जाएगा। इरशाद बारी ताला है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कि ए ईमान वालों अपने आप को और अपने घर वालों को आग से बचाओ। ये अल्लाह का हुक्म है कि ये करो। अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो सोचो क़यामत के दिन तुम क्या जवाब दोगे। तो इसमें भी देखिए सबसे पहला हुक्म क्या है, कू अनफुसकुम, कू बचाओ, अनफुसकुम अपने नफ्सों को, फिर कहा व अहलीकुम और फिर अपने घर वालों को। यानी औलाद की जो तरबियत में सबसे अहम जो चीज हमें कुरान से पता चलती है वो क्या है कि आप जैसी औलाद की तरबियत करना चाहते हैं अपने आप को वैसा बनाने की कोशिश करें, क्योंकि जैसे आप होंगे आपकी औलाद वैसी ही बनेगी। बहुत अच्छी मिसाल है इसके लिए, अगर माँ 24 घंटे मोबाइल लिए लेती है तो बच्चा भी ऑटोमेटिकली मोबाइल की तरफ ही बढ़ेगा। और अगर माँ बाप बच्चे के सामने तिलावत करते हैं, ये किताबें पढ़ रहे हैं, तो बच्चा भी ऑटोमेटिकली जो है किताब हाथ में उठाएगा। तो इसमें सबसे बड़ी चीज जो है क्या पता चलती है कि जैसा आप अपनी औलाद को बनाना चाहते हैं अपने आप को वैसा बनाने की कोशिश करें। वालिदैन की जिम्मेदारी बस ये नहीं है कि वो अपनी औलाद को अच्छी ग़िज़ा खिलाए, अच्छा लिबास पहनाए, अच्छी तालीम दे, बल्कि उन्हें सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि औलाद की अच्छी तरबियत करे। इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हमें दुआओं का भी सहारा लेना चाहिए, जैसे कि तमाम अंबिया ने दुआएं की। तो औलाद की तरबियत में अहम रोल क्या प्ले करती है, हमारी दुआएं। अंबिया का तरीका यही था, जो सालिहीन थे उनका तरीका यही था कि वो अल्लाह सुब्हाना ताला से अपने आने वाली नस्लों के लिए खूब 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 दुआएं किया करते। जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हम देखते हैं कि वो क्या दुआ कर रहे हैं, रब्बि इजअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना तक़ब्बल दुआ, कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे बना दे नमाज कायम करने वाला और मेरी औलाद में से भी, और हमारे परवरदिगार मेरी इस दुआ को कबूल फरमा ले। आप देखिए तड़प क्या है कि अल्लाह मैं भी नमाजी बन जाऊं और मेरी औलाद को भी ऐसे अमल में लगा दे जो कि तुझे मतलब तेरी बंदगी के कामों में लगा दे। इसी तरह सूरह बकरा में आता है आयत नंबर 133 कि अम कुंतुम शुहदा इज़ हदर याक़ूबल मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदून मिन बादी। क्या कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने कि जब याकूब की मौत का वक्त आया क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जब उन्होंने अपनी औलाद से कहा कि मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे। यानी अंबिया अलैहिस्सलाम को फिक्र क्या होती है कि हमारे बाद हमारी नस्लों का क्या हाल होगा। यानी मौत के बाद उन्हें ये फिक्र नहीं थी कि मेरे बाद क्या खाएगा, क्या पिएगा, क्या बनेगा, कुछ नहीं, बल्कि सिर्फ इस बात की फिक्र थी कि इसके दीन का क्या होगा, कि बस नस्लों में दीन चला जाए। इससे पता चलता है कि वालिदैन को अपने बच्चों की आखिरत की फिक्र करनी चाहिए, उनके लिए दुआएं करनी चाहिए। अगर उनके अंदर कोई कमी कोताही है तो वालिदैन की दुआएं जो है वो शर्फियत कबूल शर्फियत रखती है। तो खूब खूब अपनी औलादों की उन कमजोरियों के लिए दुआएं करना चाहिए। अब हम देखते हैं तरबियत के अहम नुकात क्या हैं। सबसे पहला पॉइंट, ये बच्चे की तरबियत का भी पहला पॉइंट है और बच्चे के जो हुकूक है ना वालिदैन पर, उसका भी पहला पॉइंट यही है कि बच्चे की तरबियत का एहतमाम विलादत से पहले ही शुरू कर दिया गया। यानी अभी बच्चा दुनिया में आया नहीं है, लेकिन उसकी तरबियत का सबसे अहम जो रोल प्ले करना है उसमें सबसे पहला पॉइंट है वो क्या है कि बच्चे के लिए अच्छी माँ का इंतखाब किया जाए।
یعنی جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اس وقت وہ ماں کے اخلاق، اس کی عادات سے متاثر ہو رہا ہوتا ہے۔ اس موقع پر والدین کو خاص طور سے نیک اولاد کے لیے دعائیں بھی کرنی چاہیے، اور جیسے قرآن میں آتا ہے کہ ربی حبلی من لدنک ذریتی طیبا انک سمیع الدعاء، یا میرے پروردگار مجھے اپنی طرف سے نیک اور پاکیزہ اولاد عطا فرما، اور تو بہت عطا کرنے والا ہے، اور تو بہت سننے اور بخشنے والا ہے۔ تو پہلی چیز کیا ہے کہ بچے کے لیے، جیسے ہم نے پہلے بتایا کہ اس کے لیے نیکی کی دعائیں کریں کہ اللہ میری جو بھی اولاد ہو وہ نیک بخت ہو، نیکی کے کاموں میں اپنی زندگی صرف کرنے والی ہو، اور دوسری چیز یہ کہ اللہ وہ سالم بھی ہو، یعنی ہاتھ پیر منہ کان ناک سے بھی سلامت پیدا ہو۔ جیسے سورہ فرقان میں آتا نا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ تو اولاد کی پیدائش، چاہے وہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو، ان دونوں نعمتوں پر پہلی چیز یہ ہے خوشی کا اظہار کرنا ہے۔ دوسری چیز کیا ہے؟ اس کے لیے خوب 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 دعاؤں کا تحفہ دینا ہے۔ پھر اس کے پیدائش سے پہلے اس کا حق کیا ہے کہ اس کے لیے ایک نیک ماں کا انتخاب کیا جائے، ایک ایسی عورت کو بیوی بنایا جائے جو اخلاقاً بھی درست ہو اور اپنے دین کے اعتبار سے بھی درست ہو۔ اس کو ہم آگے اور سمجھیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد کیا ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ایک رواج چلا آ رہا ہے کہ اس کے کان میں اذان اور اقامت دی جاتی ہے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تو نہیں ہے، لیکن صالحین کی سنتوں میں یہ چیز آتی ہے۔ لیکن اللہ کے نبی سے جو سنت ثابت ہے وہ کیا ہے؟ تحنیک کرنا۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب معصوم بچے لائے جاتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ ہمیں بچوں کی تحنیک کرنے کا بھی، مطلب یہ ان کی سنت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کو چبا کر اسے نرم کر کے اس بچے کو چٹا دیا کرتے تھے۔ تحنیک کرنے والے کے اخلاق، اس کے عادات کا بھی بچے پہ اثر پڑتا ہے، یہ اس کے جسم کی غذا بھی ہے، اور اس کی روح کو زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھ کر سنانا چاہیے، یہ اس کی روح کی غذا بھی ہوگی۔ جب بچہ دنیا میں آتا ہے تو بالکل فریش مائنڈ ہوتا ہے، جس طرح سے کے حالات وہ دیکھتا ہے وہ اسی طرح سے بنتا چلا جاتا ہے، وہی وہ طریقے اڈاپٹ کرتا چلا جاتا ہے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیدا ہوئے تو میں ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئی، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں انہیں دیا، آپ نے خرما یعنی کھجور منگوائی اور چبا کر لعاب مبارک عبداللہ بن زبیر کے منہ میں لگا دیا اور ان کے لیے خیر و برکت کی دعا کی۔ جب بچے کو نہا دھلا کر تیار کیا جاتا اور لوگ بچے کو دیکھنے آتے تو اس وقت خالی دیکھنا نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس کے لیے بہت بہت دعائیں کرنی چاہیے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ سب سے بہترین تحفہ جو اس بچے کو دیا جائے وہ اس کو اچھی دعائیں دینا ہے۔ ہمارا کیا معاملہ ہوتا ہے، ہم یہ سوچتے رہتے ہیں اس کو کون سا ڈریس دیں، اسے کوئی باتھنگ کٹ دے دیں، اسے کوئی یہ دے دیں، لیکن دعائیں سرے سے ہمارے ذہن میں نہیں ہوتی۔ یہ تحفے بھی دیں اس آنے والے بچے کے لیے، لیکن اس کے ساتھ بہترین دعاؤں کے کارڈز آپ لے جا سکتی ہیں، اپنی زبان سے پڑھ کر دل کی گہرائیوں سے اس بچے کے لیے دعا نکالیں۔ امام احمد بن حنبل کے یہاں جب بچے کی ولادت ہوئی تو آپ نے ان کی جو تحنیک کرنے کے لیے خاص طور پر مکہ سے کھجور منگوائی، اور ایک نیک خاتون ام علی اس وقت سب سے مشہور تھی نیکی میں، ان سے تحنیک کروائی، یعنی ان سے درخواست کی کہ آپ اس کی تحنیک کیجیے۔ حالانکہ امام احمد بن حنبل کا اپنا مقام کچھ کم نہیں تھا، کیونکہ کبھی بھی کسی شخص کا اپنے آپ کو نیک سمجھنا درست نہیں ہوتا اور کبھی بھی اپنے آپ کو قابل نہیں سمجھتا، مطلب سمجھنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہی نہیں۔ ایک مومن کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے گناہوں کو پہاڑوں کی طرح سمجھتا ہے، اور ایک منافق کی پہچان یہ ہے کہ وہ اپنے گناہوں کو ایک مکھی کی طرح سمجھتا ہے جو ناک پر بیٹھے اور اڑ جائے۔ تو آپ دیکھیں وہ امام احمد بن حنبل اتنے بڑے امام ہیں،
لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں اتنا بڑا امام ہوں تو میں ہی تحنیک کر دیتا ہوں، نہیں، انہوں نے اس اپنے دور کی جو سب سے مطلب نیک خاتون تھی ان کے ذریعے تحنیک کروائی۔ تو پہلے تو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو متقی بھی نہیں سمجھنا چاہیے اتنا، جیسے ہمیں قرآن سے بھی چیزیں ملتی ہیں، سورہ نجم کی آیات میں آتا ہے کہ بس اپنے نفسوں کی پاکی کے دعوے نہ کرو، وہی بہتر جانتا ہے کہ واقعی متقی کون ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ متقی تم میں سے کون ہے، تم یہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ تم متقی۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آواز آ رہی ہے آپ لوگ کو میری؟ اب آ رہی ہے اب آ رہی ہے سبا جی، بیچ میں چلی گئی تھی۔ وہ بیچ میں کال آ گئی تھی، وہ بار بار ڈسٹرب کرتے، اس لیے میں نے انہیں منع اوکے کرا۔ ٹھیک ہے، اب آ رہی ہے الحمد للہ، گریٹ۔ ٹھیک ہے، اب آتا ہے دوسرا جو تربیت کا دوسرا جو مرحلہ آتا ہے، اس میں کیا آتا ہے کہ بچے کا نام رکھنا اور اس کا عقیقہ کرنا، 7ویں دن عقیقہ کرنا۔ یہ بخاری کی روایت ہے 5472 اور 5471۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ عقیقے کے تعلق سے بھی ہمیں کافی تعلیمات دین نے دی ہے کہ مثلاً 7ویں دن بچے کے بال اتارے جائیں، اس کے ہم وزن چاندی صدقہ کی جائے، یا چاندی کی جو قیمت ہو وہ صدقہ کر دی جائے، اور اس کا بہت اچھا سا بامعنی نام رکھا جائے۔ اور صحابہ کی سنت یہ تھی کہ جب بچے کا سر منڈواتے تھے نا تو دودھ میں زعفران ملا کر اسے سر پر مل دیا کرتے تھے۔ اب اس کے کیا بینیفٹس ہیں اسے بھی ہمیں دیکھنا ہوگا، اس کی ریسرچ کری جائے تو پتہ چلے کہ اس کی کیا بینیفٹس ہیں۔ پھر بتایا کہ یہ جو بال ہیں ظاہر ایک گندگی میں رہتے ہیں، وہ بچہ جب نکلتا ہے تو خون میں لت پت بھی ہوتا ہے، تو لہٰذا کہا ہے کہ اس کی گندگی کو اس سے دور کرو۔ یہ بال جو اس کے سر پہ پیدائشی ہوتے ہیں یہ بیماریوں کی جڑ ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کچھ بچے جو بہت دن تک ان کے بال نہیں اتارے جاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ ان کے فیس پہ ریئیکشن شروع ہو جاتے ہیں، الرجی ہوتی ہے، باری باری دانے بھرنے لگتے ہیں، ریڈنس آ جاتی ہے، تو اسکن پرابلمس، یہ اسکن الرجی ان بچوں کو ہونے لگتی ہے۔ تو اللہ کے نبی کی اس پہ بھی ہدایت ہے کہ ان بالوں کو، اس گندگی کو دور کرو، یعنی ان کے بالوں کو اتارو اور اس کی ہم وزن چاندی صدقہ کرو اور اس کا اچھا سا نام رکھو۔ اچھا، اب عقیقے کے تعلق سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیٹے کے لیے 2 جان ذبح کرنی ہے، یہ 2 جانور، اور بیٹی ہو تو اس کے لیے 1 جان آپ کو ذبح کرنی ہے، 1 جانور، اور یہی سنت ہے۔ اور ایک روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں آتا ہے کہ بچہ جو ہے جو دنیا میں آ رہا ہے وہ رہن ہے، یعنی گروی رکھا ہوا ہے، آپ اس کی طرف سے قربانی کریں اور اس رہن کو چھڑوا لیں۔ ہم کہتے ہیں کہ ابھی اتنا تو خرچہ ڈلیوری کا ہوا ہے، اتنے لوگ ہیں، اسے نہیں بلائیں گے تو ناراض ہوگا، تو چھوڑو، عقیقہ دیکھا جائے گا، برتھ ڈے منا لیں گے۔ اور وہ سالوں سال گزر جاتے ہیں، وہ کبھی کبھی کسی کسی خاندان میں تو دیکھا جاتا ہے کہ 2-3 بچے اکٹھا ہو گئے تو پھر عقیقہ سب کا ایک ساتھ ہوتا ہے کہ تاکہ بڑی دعوت ہو جائے، زیادہ جانور ہو جائیں گے۔ تو یہ سب چیزیں سنت سے ثابت نہیں ہیں، بچے کا عقیقہ جلد سے جلد کرنا چاہیے۔ پھر ہم اس باتوں میں تکلیف میں مبتلا رہتے ہیں کہ صاحب بچہ جو ہے وہ دین پر نہیں آ رہا ہے، وہ ہماری سن ہی نہیں رہا ہے، وہ گروی پڑا ہوا ہے، آپ نے اسے ابھی تک گروی چھڑایا ہی نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بھی ہے کہ قیامت کے دن تمہیں تمہارے ناموں سے پکارا جائے گا، اس لیے اچھے نام رکھا کرو۔ اس بات کی باقاعدہ ترغیب دی گئی ہے، اور یہ بچے کا حق ہے اور تربیت کا بھی حصہ ہے کہ اس کے اچھے نام رکھے جائیں، یعنی ایسے نام رکھو کہ جب آخرت میں تمہارا نام پکارا جائے تو اس پر تمہیں خوشی ہو۔ نام پکارنے میں بھی آسانی ہو، یعنی آسان نام ہو، پکارنے میں بھی آسان بھی ہو اور اچھا بھی ہو، اور معنی میں بھی اچھا ہو۔ کبھی کبھی نام کا معنی بہت اچھے ہوتے ہیں پر پکارنے میں بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، بہت ٹپیکل ہوتا ہے کہ ہر انسان اسے صحیح سے پروناؤنس نہیں کر پاتا ہے۔ تو اس جگہ ہم یہ ہے کہ اس وجہ سے لوگ کیا کرتے ہیں، بچوں کے پیٹ نیم رکھ لیتے ہیں، کوئی سالوں سال تو کوئی چنو بول رہا ہے، کوئی منو، کوئی گڈو، کوئی پپو، اور اس کا حقیقی نام کیا ہے وہ کبھی کسی کو یاد ہی نہیں ہوتا۔ وہ نک نیم ایسے رکھے جاتے ہیں کہ حقیقی نام لوگوں کی
ذہن سے ہی ختم ہو جاتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ ناموں کو رکھتے وقت یہ بھی دھیان رکھا جائے کہ جیسے انبیاء اکرام کے ناموں پہ نام رکھنا یا صحابہ کے ناموں پہ نام رکھنا، تو اس پہ بھی ہم اسپیلنگ کو دیکھیں کہ صحابہ کی اسپیلنگ کیا آتی ہے اور ہم کیا نام رکھ رہے ہیں۔ جیسے ایک نام ہے، صحابی ہیں معاذ بن جبل، ہے نا، نام سنا ہوگا آپ سب نے۔ لوگ ان پر اپنے بچوں کا نام رکھتے ہیں اور نام پکارا کیا جا رہا ہے، معاذ معاذ معاذ۔ وہ معاذ نہیں ہے، وہ نام ہے معاذ۔ معاذ نام کو آپ نے معاذ کر دیا، معاذ کا میننگ کچھ اور ہے، معاذ کا میننگ کچھ اور ہے۔ پھر اس کے علاوہ یہ کہ ہم سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یونیک نام، یونیک نام ہو، ہمارے بیٹے کا جو نام ہے وہ کسی اور کا نام ہو، الگ سا ہو۔ اب اس میں چاہے نام کی میننگ کچھ ہو یا نہیں ہو، ایک ٹرینڈ سا چل دیا ہے نیا نام رکھنے کا۔ بھئی اگر آپ کو اتنا ہی یونیک چیز چاہیے تو آپ اپنے بچے کا نام اسٹیئرنگ رکھ دیں، کسی کا نہیں ہوگا، ہے نا؟ یا آپ پریشر کوکر رکھ دیے، کسی نے آج تک نہیں رکھا ہوگا۔ تو ان یونیک کی ہولڈ میں نا ہم نے جو اس کا ایک، ہمیں دین نے جو ایک تربیت کری ہے، ہمیں ایک دیا ہے کہ آپ نام وہ رکھیں جو نیک لوگوں کے نام تھے دنیا میں، جو کچھ کر کے گئے، جو اللہ کو راضی کرنے کے کام کر کے گئے ہیں۔ آپ دیکھیں احمد بن حنبل ہے نا، آپ احمد نام رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ کتنی سیرت بھری پڑی ہے۔ میں نے جس وقت اپنی بیٹی، سب سے چھوٹی بیٹی کا نام ہاجرہ رکھا، تو میرے سننے والوں میں دور تک کسی کا نام ہاجرہ نہیں، کسی کا نام ہاجرہ نہیں تھا، کسی خان پتہ چلا پر دادی کا کسی کا نام تھا ہاجرہ۔ تو لوگوں نے کہا اتنا بوڑھا سا نام رکھا تم نے ہاجرہ، بہت بوڑھوں کا نام تھا پہلے زمانے میں، آج تو کوئی رکھتا نہیں ہے ہاجرہ۔ میں نے انہیں جواب دیا کہ آپ دیکھیں کس ہستی کا نام تھا یہ ہاجرہ۔ مطلب وہ ہستی ایسی ہے کہ آج تک ہم انہیں یاد کر رہے ہیں، ان کے نشانوں پر آج ہم دوڑ رہے ہیں، یہ اس ہستی کا نام ہے ہاجرہ۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ جس نیت کے ساتھ ہم کسی نام کو چوز کرتے ہیں اور جس شخصیت کو ہم کاپی کرنے کے لیے اس نام کو چوز کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ اوصاف بھی اس بچے میں ڈالے گا، کیونکہ ہماری نیت کیا ہے نا، ہم ویسے دعائیں بھی کریں، ویسے کوششیں بھی کریں کہ اللہ اسے ہاجرہ جیسی تربیت نصیب فرما دے۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو پیٹ نیم ہے وہ رکھے تھے، جیسے کہ ہم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو پیٹ نیم تھا وہ کیا تھا، ابو تراب۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی سنتے تھے تو بہت خوش ہوتے تھے، یہ جب بھی آپ پکارتے تھے ابو تراب تو وہ خوش ہوا کرتے تھے۔ اسی طرح جو عائشہ کا بھی آپ نے پیٹ نیم رکھا ہوا تھا، تو یہ اس کے لیے منادی نہیں ہے پیٹ نیم رکھنا، لیکن یہ ہے کہ جو اصل نیم ہے وہ بھی پکارا جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تو تمہارے ناموں میں سے سب سے محبوب نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہے اللہ کو، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دنیا کے ناموں میں جو سب سے پسند ہے نا لوگوں کے نام، وہ عبداللہ اور عبد الرحمن۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گی تو اتنا کثرت سے یہ نام ملتا ہے کہ اگر ان کے ولادت ساتھ میں لگی نہیں ہوتی تو ہم لوگ تاریخ پڑھتے ہوئے کنفیوز ہی رہتے ہیں۔ بھائی عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن ابو بکر، عبد الرحمن بن عوف، مطلب اتنی تاریخ بھری بھی ہے کہ آپ کنفیوز ہو جائیں گے۔ تو وہ لوگ اس نام کو بہت زیادہ رکھا کرتے تھے اس وجہ سے کہ اللہ کو یہ دونوں نام بہت پسند۔ آپ نے بخاری شریف میں یہ بھی فرمایا کہ میرے نام پر نام نہ رکھو، میرے نام پر نام رکھو اور میری کنیت پر نام مت رکھو۔ جیسے آپ کی کنیت کیا تھی، ابو قاسم، ابو قاسم آپ کی کنیت تھی نا، تو اس پر نام رکھنے کو منع کرا۔ اور نام کون سے رکھنا ہے، جیسے احمد، محمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام تھے، طٰہٰ بھی آپ کے لیے آتا ہے، تو اس پر نام رکھنے کو کہا۔ اگر کسی نے ناعلمی میں کوئی ایسا نام رکھ لیا ہو جس کے معنی صحیح نہ ہو تو اس نام کو تبدیل کر دینا چاہیے۔ ام سلمہ جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ تھی، پہلے ابو سلمہ سے ان کا نکاح ہوا تھا، اس کے بعد وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ بنی۔ ان کی ایک بیٹی تھی جس کا نام برہ تھا، تو آپ نے ان کا نام تبدیل کر دیا۔ برہ مینس نیکی، تو آپ نے کہا مطلب کہ اس چیز کو برا مانا گیا نا کہ اپنے آپ کو نیک مت کہو، اپنے آپ کو جو ہے نا اپنی نیکی کا اظہار مت کرو۔ تو بچے کے لیے اچھی ماں کا انتخاب کرنا، تحنیک کرنا، عقیقہ کرنا، اس کا اچھا نام رکھنا، یہ سب اس کے
विलादत के यानी उसकी तरबियत के भी हिस्से हैं और उसके हुकूक भी हैं जो वालिदैन पर आयद होते हैं। अब हम 14 पॉइंट जो है, फोर्थ पॉइंट क्या है विरासत इसकी तरबियत में, आप नोट नोट डाउन करते रहिए इन पॉइंट्स को। रजात यानी दूध पिलाना, ये बहुत अहम अमल है औलाद की तरबियत में। ये बच्चे की सेहत के उन तकाजों को पूरा करता है जो मतलब ये डिब्बे वाले जो मिल्क आ रहे हैं, मिल्क पाउडर, वो पूरे नहीं कर सकते। मदर फीड बच्चे को जहनी और जिस्मानी सेहत ही नहीं देते बल्कि एक मेंटल जो उनकी इमोशनली जो नीड है वो इमोशनली उसे स्ट्रांग बनाते हैं। यानी बच्चा जब माँ की आंखों में देखता है, जब माँ के जिस्म को, उसके सीने को अपने हाथों से छूता है और दूध पीता है, तो वो अपनी माँ से बहुत इमोशनली अटैच हो जाता है। यहाँ से उसके अंदर इमोशंस डेवलप होते हैं और ये माँ का बच्चे को दूध पिलाना ना सिर्फ बच्चे के लिए बहुत फायदेमंद है बल्कि माँ के लिए भी बहुत बड़ी दवाई है। आपको पता है कि डिलीवरी में या प्रेगनेंसी में हमारे हार्मोन्स बहुत ज्यादा हाई होते हैं, लेकिन डिलीवरी के बाद हमारा हार्मोन से लेवल नीचे आने लगता है, हमारे अंदर चिड़चिड़ापन भी आता है। तो ये एक हमारे जब बच्चा दूध पीता है माँ के सीने से चिपट के, तो उससे हमारी बॉडी से एक ऐसा हार्मोन रिलीज होता है जो हमें सुकून देता है और बच्चे की तरफ हमारी ममता को बढ़ाता है। और जो फैट हमारी बॉडी में होता है वो भी इसके जरिए रिड्यूस होता है। जो प्रेगनेंसी में हम ओवर वेटेड हो जाते हैं वो भी इसके जरिए से डिजॉल्व होता है। और इसी एक अमल से माँ और बच्चे में मोहब्बत उल्फत पैदा होती है। ये मोहब्बत बाजार के डिब्बे से नहीं ला सकते आप। उम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं अपनी बीवी से कहते थे जब वो अपने बच्चे को दूध पिलाती थी कि देखो ऐसे दूध मत पिलाना जैसे हैवानात अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, बल्कि मोहब्बत के साथ इंसानियत के साथ पिलाना। और तुझ पर अल्लाह की ये मखलूक, मतलब इस नियत के साथ दूध पिलाना कि तुझ पर अल्लाह की ये मखलूक डिपेंड है जो जो तुझसे परवरिश पा रही है। यही बच्चा आगे चलकर अल्लाह की इबादत करेगा और नेक काम करेगा। यानी अल्लाह की मोहब्बत के साथ दूध पिलाया जाए ताकि दूध के असरात ऐसे ही बच्चे पर हों और वो बच्चा भी अल्लाह की मोहब्बत में बंध जाए। समझ में आया ये पॉइंट क्या है? यानी जब आप बच्चे को दूध पिला रहे हो, आप देखें बहुत सी ऐसी साहबियात का हमें पढ़ने को मिलता है कि वो बगैर वुजू के अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती थी, और जब वो दूध पिलाती थी तो अल्लाह का जिक्र शुरू कर देती थी ताकि उस जिक्र के असरात उस बच्चे के अंदर ट्रांसफर हो जाए। हमें तो होश ही नहीं होता, हमारा बच्चा दूध पी रहा होता है, हमारे हाथ में मोबाइल चल रहा होता है, हमें यही नहीं पता। बहुत सी माएँ तो मुंह में फीडर लगाई और अपना सीरियल, वो मोबाइल हाथ में चल रहा है और बच्चे के मुंह से निपल निकल गया। कितनी बार ऐसे वीडियोस आती हैं जो देखने को मिलती हैं हमें। बच्चे की तरबियत के 3 फेजेस होते हैं, एक घर, दूसरा स्कूल और तीसरा सोसाइटी। इन 3 फेजों को हम जानेंगे इंशाल्लाह कि सबसे पहला फेज जो है घर में बच्चे की तरबियत। हम क्योंकि बच्चे की तरबियत के ताल्लुक से पढ़ रहे हैं। जब बच्चा छोटा होता है तब वो जब वो बोलना नहीं जानता, सिर्फ सुन रहा होता है, उस वक्त बच्चा जो देखता है जो सुनता है वो अपनी मेमोरी में वो सब कुछ फीड कर रहा होता है। और जब बच्चा बोलने के काबिल होता है तो वो उन सब चीजों को बोलता है जो उसने इतने सालों से सुना था। आज साइंस यहाँ तक बता चुकी है कि जब बच्चा बूम में होता है माँ के, यानी रहम में होता है, तब भी वो माँ जो भी बोल रही है, वो सुन रही है, वो पढ़ रही है, उन तमाम चीजों के असरात बच्चे पर हो रहे होते हैं। तो पता ये चलता है कि माँ के प्रेगनेंसी के जो आमाल हैं वो भी असरअंदाज होते हैं बच्चे। आप देखें मरियम सलाम अलैहा की जो वालिदा हैं, जब वो प्रेग्नेंट थी तो वो अल्लाह सुब्हाना ताला से मुनाजात करती कि अल्लाह ताला मेरे रहम में जो बच्ची है उसे शैतान के फितनों से अपनी पनाह में रख और इससे तू चुन ले और मैं इसे तेरे लिए सर्व करती हूँ, यानी तेरे लिए मैंने इसे वफ कर दिया है।
यानी वो प्रेग्नेंट हैं, उन्हें पता नहीं है बेटा होगा या बेटी होगी, लेकिन उनकी दुआएं भी हैं कि अल्लाह इसे शैतान के शर से साफ पाक रखना, बचा के रखना, और उनके आगे तक की दुआ करे। नियत तभी से उन्होंने बना ली है कि अल्लाह ये तेरे दिन के रास्ते के लिए है, ये तेरे लिए मैंने ये जो भी मेहनत कर रही हूँ, बच्चा जो बना रही हूँ, जो परेशानी बर्दाश्त कर रही हूँ, वो सिर्फ तेरी मोहब्बत की खातिर। और कुरान कितना खूबसूरत वहां पर जिक्र करता है कि जब बच्चा पैदा हुआ कहती है तो लड़का नहीं लड़की। अल्लाह ताला कहता है, जबकि अल्लाह जाना है कि क्या होने वाला था, जब तुम नियत कर रही थी तब भी अल्लाह को पता था कि क्या होने वाला है। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि ये जो करेगी, यानी ये लड़की जो करेगी वो लड़का नहीं कर सकता। और अल्लाह ताला ने कैसा उन्हें चुना कि अल्लाह ताला ने ईसा इब्ने मरियम जैसी औलाद पैदा करवाई। और फिर मरियम सलामुन अलैहा ने भी यही दुआ करी जब वो प्रेग्नेंट थी कि अल्लाह ताला इस बच्चे को शैतान के शर से पाक रखिएगा। और आप देखें कि अल्लाह के नबी ने शाद फरमाया कि मरियम सलामुन अलैहा और ईसा इब्ने मरियम को शैतान ने नहीं छुआ। जैसे हदीस में आता है ना कि जब कोई बच्चा पैदा होता है तो शैतान अपनी उंगली चुभोता है, यानी नाखून चुभो कर उसमें अपना हिस्सा लेता है, और जब वो उंगली चुभोता है तो बच्चा रोता है। डॉक्टर कहते हैं बच्चा नॉर्मल है इसलिए रोता है। तो क्योंकि जब मैंने ये हदीस पढ़ी थी तो मेरी तीसरी औलाद का टाइम था, और मैंने खूब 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 दुआ करी थी। जो दुआएं मसनून है, जैसे वो है रब्बी इन्नी आउज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व आउज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून, कि अल्लाह ताला मैं चाहती हूँ कि शैतान के फितने से मैं तेरी पनाह तलब करती हूँ, बल्कि मैं चाहती हूँ शैतान मेरे पास भी ना आए। और बच्चे के ताल्लुक से तो यकीन जाने कि जब मेरा बेटा की विलादत हुई तो मेरा बेटा रो के नहीं दे रहा था किसी तरह से, और डॉक्टर उसे खूब मार रही थी और वो रो नहीं रहा था। जब मैंने दुआ पढ़ना बंद करी तब वो बच्चा रोया क्योंकि मुझे लगा ये तो कूट काट के फेंक देंगे, इनका तो ईमान है ही नहीं इन चीजों पर। और बात को उन्होंने बकायदा स्पेशलिस्ट को बुलाकर चेक कराया कि देखिए इस बच्चे में कोई कमी तो नहीं है, क्योंकि बच्चा रोया नहीं था। तो उन्होंने कहा इसमें तो कोई ऐसे सिम्टम्स ही नहीं है जो एबनॉर्मल बच्चे में होते हैं। अब हमें नहीं पता ये क्यों नहीं रोया। तो उस वक्त क्योंकि हम एक तो इल्म वो है जो हम पढ़ रहे होते हैं, और हक़ुल यकीन हमें तब हासिल होता है जब हम उसे इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं, उसके असरात हमारी आंखों के सामने नुमाया होते हैं। तो दिल खुश होता है कि वाकईतन हमारा दीन हक है और हमें इसे अपनी जिंदगी में उतारने की जरूरत है। फिर हम देखते हैं कि बच्चे पहली चीज हमने क्या देखी कि प्रेगनेंसी में भी बच्चों यानी जो अंदर हमारे बच्चा पल रहा होता है उस टाइम माँ को ज्यादा से ज्यादा दीनी लिटरेचर पढ़ना चाहिए, क़िरात को सुनना चाहिए, और मतलब खुश रहना चाहिए। आज जैसे हम देखते हैं ना बच्चों में बहुत सी बीमारियां, आज जहनी बीमारियों के साथ बच्चे पैदा हो रहे हैं। जिसकी वजह ये होती है कि माँ प्रेगनेंसी में डिप्रेशन का शिकार रहती है। घर में उसे सुकून का माहौल नहीं दिया जाता। आप देखें बहुत से घरों में आज भी जब औरतें प्रेग्नेंट होती हैं तो हर वक्त उन्हें ये सुनाया जाता है कि बेटा होना चाहिए। आज भी इतनी तालीम याफ्ता दुनिया हो गई, उसके बावजूद एक प्रेग्नेंट वुमेन जो है वो स्ट्रेस में पूरा 9 महीना गुजारती है कि अगर ये बेटा नहीं हुआ तो पता नहीं मेरा क्या होगा, पता नहीं इस बच्चे का क्या होगा। और शरीयत ने हमें क्या कहा कि जो भी हो उसमें आप खुशी मनाएं, क्योंकि आप इस काबिल नहीं है कि आप कुछ बना सकें। अल्लाह सुब्हाना ताला दे रहा है, चाहे वो बेटा दे या बेटी दे। अल्लाह ताला चाहे तो बे औलाद भी तो छोड़ सकता है ना। कितने लोग दुनिया में ऐसे हैं जो औलाद के लिए तरस रहे हैं। तो ये चीज सबसे पहले। फिर आप देखिए घर में बच्चे की तरबियत में ये पॉइंट भी आता है कि बच्चा बड़ा मासूम है, ठीक है, अभी वो बोल तो नहीं सकता ना। बच्चा 1.5 साल 2 साल 3 साल के बाद बोलना शुरू करता है, और मेरे बच्चे तो 4 साल में बोलते हैं तो बहुत लेट बोलते हैं। तो जब बच्चा बोलने की उम्र में नहीं पहुंचता तभी माँ की तरबियत क्या काम करती है कि मसलन आप बच्चे को सुबह को उठा रहे हैं तो बच्चे को प्यार करके उसके गाल पे बोसा लें, उसके माथे पे बोसा लें, और उससे क्या करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी आप बुलंद आवाज से कलमा पढ़ रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहि नुशूर। बच्चा तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन आप उसे बता रहे हैं कि ये हमारे लिए कंपलसरी है,
हमें शुक्र अदा करके ही उठना है अपने रब का। तो ये बच्चे की तरबियत के नुकात हैं जो माँ की गोद से शुरू होते हैं। पहले तो जब बच्चा कोख में होता है तब माँ तरबियत करती है, उसे सुना सुना कर, यानी कुरान खुद पढ़ रही है, उसका तर्जुमा पढ़ रही है और बच्चा अंदर सुन रहा है। फिर जब वो दुनिया में आया तो उसे इस बात का एहसास कराना। मसलन आप बच्चे को कपड़े पहनाते हैं ना, सब बच्चे सब लोग पहनाते हैं, तो कपड़े पहनाते वक्त उसका सीधा हाथ कपड़े में पहले डालें, फिर उल्टा हाथ। पैर पजामा पहना है तो पहले सीधा पैर डालें फिर उल्टा पैर। कपड़े उतारे हैं तो पहले उल्टा हाथ निकालें, फिर और पजामा उतारे हैं तो पहले उल्टा पैर निकालें। तो ये चीज जब आप बचपन से कर रहे हैं, कर बच्चा खुद तो कपड़े नहीं पहनता 1-2 साल तक, तो अब उसके ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी जिंदगी का हिस्सा बन रही है, एक माँ की कोशिशों की वजह से। आप देखें, आपने 10 साल तक बच्चे को सुन्नत के हिसाब से कपड़े नहीं पहना, अब आप उसे डांटें, बेटा ये तुम उल्टा हाथ क्यों डालते हो कपड़े में, बच्चा क्या कहेगा, भाई मैं अभी 10 साल के, इससे पहले तो माँ आप ही कपड़े पहना रही थी ना। जब माँ शुरू से सीधा हाथ डालती है ना, और जब बच्चा के अंदर ताकत आती है उसके हाथ पैरों में, तो फिर आप नोट करें वो बच्चे जिनकी माएँ सीधा हाथ डालती थी, जब वो बच्चे के हाथ पैर हरकत नहीं करते थे, जब वो हरकत करने के काबिल हुए तो बच्चा खुद अपना सीधा हाथ ही उस कपड़े में डालेगा। उसके अलावा देखिए बहुत सी तालीमात, यानी ये बच्चा थोड़े बड़े हुए, आप टॉयलेट जा रहे हैं, आप उसे सिखा रहे हैं, नहीं नहीं बेटा नहीं, इससे टॉयलेट में जो है उल्टे पैर से दाखिल होते हैं, सीधे पैर से नहीं, उल्टा पैर पहले रखिए, ठीक है। फिर हम औज़ु बिल्ला पढ़ के जा रहे हैं, हम बाथरूम में जाने की दुआएं पढ़ रहे हैं, हम खाना खिला रहे हैं बच्चे को जोर से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ। आपने खाना बच्चे ने खा लिया, वो जो भी आप सरले खिला रहे हो, आप फीडर पिला रहे हो, जब आप उसकी फीडर का कैप लगाएं तो जोर से कहें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत'अमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। अब बच्चा नहीं पढ़ा है लेकिन उसके कान उन चीजों को सुन रहे होते हैं। ये वो तरबियत है कि जब बच्चे की जुबान में बोलने की ताकत पैदा होगी तो वो सुनते सुनते उन अल्फाज को उसकी जुबान पर बड़े आसान हो जाएंगे। ऐसा तो नहीं होता, क्योंकि एक नबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आपने इरशाद फरमाया जिसका पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह हुआ और आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह रहा तो वो कामयाब हो गया। तो अब ऐसा तो नहीं होगा कि 3 साल का बच्चा या 2.5 साल का बच्चा जब बोलेगा तो एकदम से बोलेगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये नहीं हो सकता ना। होता क्या है कि जब बच्चे को से हम माँ बाप खेलते हैं, जब उसके साथ टाइम स्पेंड करते हैं, तो ज्यादातर लोग क्या कहते हैं ना बच्चे से, तोतली आवाज में, आगू है, आगू बेटा है, लाल है, ये बातें बोलते हैं ना। उस वक्त हम जब लाड कर रहे होते हैं, उस वक्त हम ये कहें अल्लाह अल्लाह अल्लाहू, उसको सुला रहे हैं तो गुनगुनाएं, कलमे को गुनगुनाएं, अल्लाह के नाम को गुनगुनाएं। तो अब वो बच्चा मुसलसल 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 एक चीज सुन रहा है। और आपने भी यूट्यूब पे बहुत से वीडियो देखे होंगे कि बच्चे कलमा पढ़ रहे हैं, वो मासूम से बच्चे, उनकी जुबान से निकल रहा है, बाकायदा सुनाई आ रहा है कि वो कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये जो है, ये तमाम चीजें माँ की कोशिश है। फिर माँ की गोद बच्चे का पहला मदरसा, छठा पॉइंट, माँ की गोद बच्चे का पहला मदरसा। अपने औलाद को तहारत के बारे में समझाएं। देखिए बच्चा जो है 3-4 साल तक माँ के ही आसपास रहता है, यानी 9 महीने तक वो पेट के अंदर है, फिर उसके बाद 2 महीने तक वो बिल्कुल गोद में लेटा है, हर वक्त दूध पी रहा है माँ का, 2 साल तक, है ना। उसके बाद भी स्कूल जाने तक 4 साल तक का तो बच्चा हर वक्त माँ की गोद में है। तो माँ की गोद को पहला मदरसा कहा गया है कि बच्चे को हर चीज का माँ को ख्याल कराना है। अगर वो यूरिन पास कर रहा है तो अच्छी तरह से संजा कराना, बच्चे को इस बात का एहसास कराना कि ये गंदगी है, ये नापाकी है और ये पाकी है। इसी तरह अगर बच्चा, ज्यादा बच्चे हों तो उनमें एतदाल करना, उनके साथ मोहब्बत के साथ पेश आना और एतदाल करना बच्चों में, इससे भी आपस में बच्चों में भी मोहब्बत पैदा होती है। आज हम देखते हैं कि आज जो आपस में, यानी जो हसद है ना, वो अब गैरों में नहीं रही, अपनों में आ चुकी है। और खासकर एक ही, यानी सिबलिंग में भी हमें हसद देखने को मिल रही है। उसकी सबसे बड़ी वजह इस सिबलिंग मतलब हसद की बीमारी की जो वजह है वो वालिदैन की तरबियत।
یہ بیماری پرورش پاتی ہے ہمارے رویوں کی وجہ سے. یعنی لڑکا ہو اور لڑکی ہو تو اس میں بھی ناانصافی نہ کریں. اسلام میں درست نہیں ہے ایسا بیہیویئر کرنا کہ ایک ساتھ، مطلب اس سے کیا ہوتا ہے نا، ہم بچوں کو باغی بنا رہے ہوتے ہیں. اب ہم نے دیکھا ہے بہت سی جگہ کہ باپ باہر دکان سے آ رہا ہے اور وہ صاحب ہاتھ میں چاکلیٹ لے کے آ رہا ہے، اور اس نے بیٹی کے سر پہ ہاتھ سہلایا اور اس کے ہاتھ میں چپس یا چاکلیٹ کا پیکٹ دے دیا. ہاں بیٹا یہ لو، میں تمہارے لیے لایا ہوں. اور وہ بیٹی کھڑی مایوسی سے باپ کا منہ دیکھ رہی ہے. اب بتائیں، ایسی بچی کیا والد کی عزت اس کے دل میں اترے گی؟ یا ایسی بچی کیا اپنے بھائی سے حسد نہیں کرے گی کہ ساری چیزیں اسی کو مل رہی ہیں؟ آپ دیکھیں یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو حسد کیوں آیا، کیوں انہوں نے آخر اپنے بھائی کو کنویں میں تک پھینک دیا؟ کیونکہ وہ ان کی ماں بہت بچپن میں ختم ہو گئی تھی، یعنی وہ ان کا انتقال ہو گیا تھا. تو اس وجہ سے پھپھیوں کی توجہ بھی یوسف علیہ السلام کی طرف بہت تھی، کیونکہ یہ ذرا بڑے تھے اور بنیامین بہت چھوٹے تھے، پیدا ہی ہوئے تھے جب ان کی ماں مری تھی، ان کی پیدائش میں ہی مری تھی. اور اسی وجہ سے یوسف علیہ السلام کی بھی محبت زیادہ ان کی طرف تھی کہ بنا ماں کا بچہ ہے تو وہ اس ماں کی کمی کو پورا کرنے کے لیے زیادہ محبت دے رہے تھے اس بچے کو. اور یہیں سے شیطان نے ان بھائیوں کے دلوں میں حسد پیدا کر دیا. تو اس چیز سے خدا کے واسطے اپنے بچوں کو آپس میں دشمن نہ بنائیں. ہم ماؤں کی سب سے بڑی کمیاں کیا ہوتی ہیں کہ ہم بچوں کو ایک دوسرے کا حاسد بنا رہے ہیں. حدیث سنیں، بخاری کی روایت ہے، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز میرے والد گھر آئے اور کہنے لگے کہ میں نعمان کو فلاں غلام دیتا ہوں. نعمان کی والدہ بہت ہوشیار عورت تھی. انہوں نے کہا یہ بات میں تب تک قبول نہیں کروں گی جب تک آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر یہ نہ کہیں. وہ تینوں اللہ کے نبی کی خدمت میں پہنچے. ان کی بیوی نے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بشیر یہ غلام نعمان کو دے رہے ہیں، کیا یہ ٹھیک ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کیا تمہارے کتنے بچے ہیں؟ کیا صرف ایک ہی ہے نعمان؟ تو بشیر نے کہا کہ نہیں، اور بھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کیا تم سب کو غلام دے رہے ہو؟ تم نے سب کو غلام دیے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا میں ظلم کے معاملے پر گواہ نہیں بنتا. اللہ کے نبی نے اسے ظلم قرار دیا ہے. اور آپ دیکھیں نا، وہ بچے وہ ظلم کا شکار ہوتے ہیں نا، وہ ظلم دیکھ رہے ہوتے ہیں اپنے والدین کو کہ کیا ہم ان کے سگے نہیں ہیں، یہ ہمارے ساتھ ایسا بیہیویئر کیوں کرتی ہیں. یہ بھائی کو تو پکڑ پکڑ کے دودھ کی گلاس پلا رہی ہیں اور ہماری کوئی فکر ہی نہیں ہے. یہ آپس میں بہنیں بھی، آپ دیکھیں ہر بچہ جو ہے نا الگ خوبی کے ساتھ پیدا ہوا ہے. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نے ادھر کہا بیٹا پانی لاؤ، وہ پانی لیے کھڑے ہوئے. اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں آپ کہتے ہیں بیٹا پانی پلا دو، بیٹا پانی، وہ مطلب لاپرواہ ہوتے ہیں. تو ہوتا کیا ہے والدین کا کہ جو بچے فرما بردار ہوتے ہیں ان سے محبت زیادہ ہوتی ہے، پھر ان کی کیئر بھی زیادہ کرتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے جو بچہ تھوڑا لاپرواہ ہے، ایک تو اس کے اندر اخلاقی کمزوری ہے، مطلب وہ لاپرواہ ہے. پھر آپ نے جب اس بچے کو زیادہ توجہ دی جو آپ کی خدمت کر رہا ہے، تو وہ بچہ یہ دیکھ کے آپ سے اور دور ہو جائے، پھر وہ اس کے اندر اور برائیاں پیدا ہونے کا امکان ہوتا ہے. جبکہ ہمارے دین نے جو اولاد نافرمان ہے، نالائق ہے، اس کو بھی وراثت سے محروم نہیں کیا. تو ہم والدین اپنے تحفوں سے اپنے بچوں کو محروم کیوں کرتے ہیں؟ تو سب سے ماں باپ کی تربیت کا اہم رول کیا ہے کہ وہ اپنے بچوں میں برابری کریں، ان میں انصاف کریں. اگر بڑے بھائی کی غلطی ہے تو اسے بھی نصیحت کریں، اگر چھوٹے کی غلطی ہے چھوٹے کو بھی نصیحت کریں. ہر وقت یہ نہ ہو کہ بڑے پر 7 خون معاف ہے اور چھوٹے کو ہر بات پہ پکڑ لیا جائے، یا چھوٹے پہ 7 خون معاف. کبھی کبھی ہوتا ہے ہمارا چھوٹا بچہ بہت لاڈلا ہوتا ہے، وہ سب کو ستا رہا ہوتا ہے، کسی کی کاپی پھاڑی، کسی سامان نکال کے کھا لیا، کسی کا سامان اپنے دھوس میں لے لیا، جب کوئی سے چھینتا ہے تو روتا ہے. اور لوگ کہتے ہیں ارے یہ چھوٹا ہے اسے دے دو، ارے یہ چھوٹا ہے، چھوٹا بھائی ہے دے دو چھوٹے بھائی کو. اس میں وہ چھوٹے بھائی کے بگاڑ کا سامان ہو جاتا ہے. چھوٹا بھائی کہتا ہے کہ بس میں تو ایک چیخ ماروں گا، ماں خود اس سے ڈانٹ کے مجھے دلوا دیں گی. تو ایسا نہیں کریں، چھوٹے کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہے کہ نہیں بیٹا یہ آپ کی نہیں ہے، یہ بھائی کی چیز ہے، آپ بھائی کی چیز نہیں لے سکتے. جو آپ کی چیز ہے وہ آپ لیں گے، جو بھائی کی چیز ہے وہ بھائی لیں گے. یہ چیز بچپن سے ہمیں سکھانے کی ضرورت ہے. یقین جانے الحمدللہ ثم الحمدللہ
اللہ تعالیٰ نے بہت میرے اوپر کرم کرا، بہت میرے اللہ تعالیٰ نے مہربانی کری کہ میرے دل میں یہ چیز ڈالی، اور میں نے شروع سے اپنے بچوں میں ان چیزوں کا بہت زیادہ زور دیا ہے کہ نہیں، یہ اپی کی چیز ہے، یہ آپ کی چیز نہیں ہے۔ اگر آپ اسے بغیر پوچھے چھپ کے لیں گے تو آپ خیانت کریں گے، آپ چوری کے مرتکب ہوں گے۔ چاہے بہن کی چیز ہے لیکن آپ چور تسلیم کرے جائیں گے، اور چور کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے۔ تو یعنی بچپن سے اس چیز کا ڈرایا ہے کہ دیکھو یہ اتنا آسان چیز نہیں ہے کہ آپ نے اپی کے بیگ سے چاکلیٹ نکال کے کھا لی۔ اور آپ یقین جائیں، مجھے اس چیز کی سب سے زیادہ خوشی اس وقت ہوئی تھی جب میرا ہسبینڈ دبئی سے جو ہے ایک بہت بڑا پیکٹ لائے تھے چاکلیٹ وغیرہ کا، تو میں نے سب بچوں کے حصے بنا کے انہیں تقسیم کی۔ تو جو بڑی بہن کا سامان کی ڈرار میں رکھا تھا، وہ اسکول گئی ہوئی تھی، تو میرا چھوٹا بچہ جو کہ 4 سال کا تھا، وہ اس نے ڈرار کھولی، اس نے دیکھا سب سامان رکھا ہوا ہے، اور دوڑا دوڑا میرے پاس آیا، بہن اسکول گئی ہوئی تھی، اور آ کے بولا کہ وہ مما ان کی اپی کی ڈرار بھری ہوئی ہے، میرا سامان ختم ہو گیا، میں اس میں سے چاکلیٹ نکال کے کھا لوں کیا؟ یعنی اسے یہ ہمت نہیں ہوئی کہ میں نکال کے کھا لوں، اسے ہی پتا تھا میں کھا نہیں سکتا اس چیز کو، تو وہ مجھ سے اجازت لینے آیا، تو میں کہ نہیں بیٹا یہ اپی کی چیز ہے، اگر اپی آپ کو اجازت دیں گے تب آپ لے سکتے ہیں، ورنہ میں اس کی اہل ہوئی نہیں، مطلب یہ چیز میری نہیں ہے نا، یہ تو اپی کی چیز تھی، انہیں دی گئی تھی، آپ کو بھی دی گئی تھی، تو اپی اس کی مالک ہے، اپی کی اجازت کے بغیر آپ نہیں دے۔ تو اس وقت میں نے میرے مطلب دل سے اللہ کی شکر گزاری نکلی کہ اللہ کس وقت میں اس کے دل میں یہ چیز تو نے ڈال دی کہ وہ چاہتا تنہائی میں گناہ کر سکتا تھا، لیکن اس نے آ کے جب پوچھا تو میں نے اللہ کو اس دن بہت شکر ادا کرا کہ اللہ یہ، لیکن اسی چیز کو آج دنیا والے کیا کہتے ہیں، مطلب اسی چیز کے بارے میں نے اپنے خلاف بہت سی باتیں سنی بھی ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ تم بہت اپنا پرایا سکھاتی ہو، بچوں میں یہ نہیں ہوتا ہے، اتنا اپنا پرایا سکھایا ہے بچوں کو، یہ کیا ہوتا ہے، یہ تمہاری چیز ہے، یہ تمہاری چیز ہے، سب کی ہے سب چیز۔ تو اسے بہت سے لوگوں نے اس پوائنٹ کو بڑے نگیٹیولی بھی لیا ہے کہ نہیں یہ تم اپنا پرایا تم نے بہت سکھایا ہوا ہے اپنے بچوں کو، جبکہ یہی بچپن، دیکھیے یہ بچپن سے ہی نیو پڑتی ہے، اگر ہم بچپن سے یہ چیز گھٹی میں نہیں دیں گے بچوں کو، یہی لوگ بڑے ہو کر دوسرے کی پراپرٹی پہ قبضہ کر رہے ہوتے ہیں، اور اللہ کے نبی کی حدیث ہے جس نے کسی کی ایک بالش بھی زمین غصب کی اس کا مجھ سے کوئی واسطہ نہیں، وہ میرا امت ہی نہیں ہے۔ تو یہ کہاں سے آتا ہے یہ سب چیزیں؟ یہ بچپن سے نہ سکھانے کی وجہ سے آگے چل کے کبیرہ گناہ ہو رہے ہیں۔ پھر آپ 7واں پوائنٹ دیکھیے، کیونکہ ٹائم میرے شاید بہت کم رہ گیا اور میرے پاس پوائنٹ بہت زیادہ ہیں بتانے کے۔ بچوں کو آپس میں کبھی کمپیئر نہ کریں، یہ بھی ایک والدین کی سب سے بڑی کمی ہے، سب سے بڑی کمی، یہ ہماری تربیت کا سب سے کمزور پہلو ہے کہ ہم ہمیشہ بچوں کو ایک دوسرے سے کمپیئر کرتے ہیں، کبھی شکلاً تو کبھی عقلاً تو کبھی مزاجاً تو کبھی یہ کہ بھائی اس میں سلیقہ زیادہ ہے، اس میں سلیقہ کم ہے، اور یہ غلطی تو میں نے بھی کی ہے، کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے ہمارا ایک کیونکہ ہم نے اپنے پیرنٹس سے بھی یہی چیز سیکھی تھی نا کہ دیکھو وہ تمہارا بڑا بھائی تو 90% ایگزام میں لاتا ہے پرسنٹیج، اور تم 70% بھی نہیں لا پا رہے ہو، دیکھو فلاں کی بیٹی تو اتنا اچھا اس کی رائٹنگ ہے، تمہاری اتنی رائٹنگ بھی نہیں ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہم نے بچپن سے سنی ہے، تو ظاہر ہے ہماری بھی زندگی کا یہی حصہ ہو گیا، تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے۔ ہر انسان اپنی خوبیاں اور خامیوں کے ساتھ پیدا ہوا ہے، اس کی کمیوں کو کبھی اس کے سامنے نہیں کہیں کہ تم کالے ہو یا تمہاری آنکھیں چھوٹی ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ یاد رکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، جیسا چاہا بنایا، تو یہ اللہ تعالیٰ کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے، اور اس سے بچے کے اندر امپیورٹی کمپلیکس پیدا ہو جاتا ہے۔ پھر بچوں کی کا عقیدہ اسلام سکھائیں، یعنی ماں کی یہ ذمہ داری ہے کہ مطلب بچہ اسکول مدرسے جائے نہیں جائے لیکن گھر سے ہی اسے چیز سکھائی جائے کہ چلتے پھرتے اللہ کی نعمتیں اسے دکھائی جائیں، بتایا جائے یہ سب اللہ نے پیدا کیا ہے، یہ سب اللہ نے بنایا ہے، ہمیں اللہ ہی سے مانگنا چاہیے۔ ترمذی کی روایت ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا تھا، نبی کریم صلی جی اللہ آپ علیہ کے پاس وسلم 3 منٹس رہ گئے۔ اللہ اکبر، مجھے بہت چھوٹا کوئی ٹاپک دیا کرو، اب اس میں اتنا اہم پوائنٹس ہیں، لیکن خیر یہ حدیث کے ساتھ میں پھر ختم کر دوں گی، جبکہ ہمارے ابھی صرف 8 پوائنٹ ہوئے ہیں اور مجھے آپ کو بتانا تھے پورے 17 پوائنٹ۔ تو چلے خیر، آپ 5 منٹس میں تھوڑا سا کور کر لیجیے جلدی۔ چلیں پھر یہ حدیث میں نہیں پڑھتی ہوں، آپ 3-4 حدیثیں تھیں، حدیث ایک پوائنٹ پر چلیں۔ بچے کی تربیت میں ماں کا کردار بہت اہم ہوتا ہے، یعنی آپ جیسا ماں کو بچہ دیکھتا ہے ویسے ہی بنتا ہے۔ ایک شخص آ کر
कहता है कि ए अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप में से मेरी खिदमत का सबसे ज्यादा हकदार कौन है? तो आपने इरशाद फरमाया तुम्हारी माँ। यानी 3 हिस्से माँ को देकर एक हिस्सा कहा तुम्हारा बाप। क्यों ये चीज कही गई? क्योंकि माँ ही सबसे ज्यादा कुर्बानियां देती है, और माँ ही वो पहला मदरसा है जो बच्चे की तरबियत कर रही होती है। हम देखते हैं इसके मुतालिक हमें बहुत सी रिवायतें मिलती हैं। यानी उम्मे हबीबा की एक मिसाल मिलती है कि उनके शौहर मुर्तद हो गए थे, लेकिन उन्होंने अपनी औलाद की तरबियत की। यानी माँ अगर दीनदार होती है तो बच्चा भी दीनदार होता है, बच्चा अपने माँ के दीन पर होता है। और इसी मारे माओं से उनके बच्चों की तरबियत का सवाल किया जाएगा, हम लोगों से सवाल होना इस पर। अब आप देखें सबसे बड़ा वाकया तो उनका आता है बीबी हाजरा का। आप उनके शौहर एक सहरा में छोड़ के गए, लेकिन जब वो वापस लौट के आते हैं और कहते हैं कि बेटा मैं ख्वाब में तुम्हें ज़िबा करने को देखता हूँ, और उन्होंने जो जवाब दिया है वो जवाब माँ की पूरी तरबियत का खुलासा है। उनका जवाब था कि कौला या अबती फाल मा तो उमर सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिना साबिरी। ये ए बजान आप कर गुजरिए जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है, और इंशाल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे। यानी ये माँ की तरबियत थी कि वो अपने बाप से किस तरह से पेश आते हैं, कैसे उन्हें हक देते हैं। फिर बाप, इस माँ की औलाद की तरबियत में बाप का भी एक रोल है। वो रोल क्या है कि सारे दिन जब माँ बच्चे को देख रही होती है, तो जब बाप शाम को घर आए तो वो सवाल करे अपने बच्चे से कि बेटा आज तुमने सबक याद करा, माँ की कोई नाफरमानी तो नहीं की, माँ को परेशान तो नहीं किया, ट्यूशन गए थे नहीं गए थे, नमाज टाइम पे अदा हुई थी नहीं हुई थी, उस्ताद के साथ कोई बदसलूकी तो नहीं हुई, कहना माना था, नमाज वक्त पर अदा की थी नहीं। और अगर माँ किसी बात की शिकायत करे तो बात सीरियसली उसकी तंबीह करे, और बच्चे को ये आगाह करे कि भाई आगे से मुझे तुम्हारी शिकायत नहीं मिलनी चाहिए तुम्हारी माँ से। यानी माँ को ऑनर दे। ये माँ, ये क्योंकि दोनों गाड़ी के पहिए हैं ना। अगर माँ, जिन घरों में ये होता है कि माँ ने शिकायतें करी और बाप ने, और बच्चे का मम्मी अब्बा देखिए अम्मा ने मुझे दुकान पे जाने नहीं दिया चिप्स लेने, और बाप ने कहा कि साहब क्या करती हो मेरे बेटे को, क्यों नहीं जाने दिया भाई तुमने, जाओ बेटा जाओ चिप्स लेके आओ। तो बच्चे को पता चल गया कि मेरी माँ की कोई हैसियत है ही नहीं, दो कौड़ी की उसकी इज्जत माँ की कर दी बाप ने। तो इसमें बाप का भी बहुत अहम रोल है। फिर बच्चे की तरबियत में स्कूल और दरगाह का भी रोल है। यानी जब बच्चा 6-7 साल का हो जाता है और घर से निकलता है, तो अब वो जा रहा है दरगाह। यानी अब वो 6-7 घंटे या तो स्कूल में गुजारता है या किसी मदरसे में गुजारता है। तो अब वहां पर उसका रोल क्या होना चाहिए, उस्ताद को किस तरह बच्चे के साथ बिहेव करना चाहिए। फिर बच्चे के लिए दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम का भी बंदोबस्त करना चाहिए। जितने हम फिक्रमंद दीन दुनियावी तालीम के लिए होते हैं, उतनी दीनी तालीम के लिए भी फिक्रमंद हो। दोस्त और अहबाब का रोल, यानी माँ बाप की जिम्मेदारी ये भी है कि वो नोट करें कि हमारे बच्चे के साथी कैसे हैं, पता करें कि उनकी दोस्ती किससे हैं, उनके बाप कौन है, उनके घर का माहौल क्या है, माशरे में उनकी क्या रेपुटेशन है। क्योंकि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है। तो में से हर किसी को ये ख्याल रखना चाहिए कि उसने दोस्ती किससे की है। यानी वालिदैन को इस बात का भी बहुत ख्याल रखना चाहिए कि उनके बच्चों के दोस्त कौन है। फिर बच्चों की परवरिश में खेल कूद का भी एक नज्म हो। यानी ये ना हो कि बिल्कुल उन्हें खेलने से रोक दिया जाए या हर वक्त खेलने दिया जाए, बल्कि उनके साथ मिलकर आउटडोर खेल खेलना चाहिए, ताकि बच्चों की जिस्मानी तवानाई भी हो, और हर वक्त उन्हें कंप्यूटर गेम पर नहीं छोड़े दें। बच्चे के दरमियान इनामी मुकाबले करवाने चाहिए, यानी कंपटीशन आपस में। अच्छा चलो कौन सबसे पहले एक रुकू पढ़ के आएगा तो मैं उसे ये टॉपिक दूंगी, कौन रोजाना जो है टाइम पे नमाज पढ़ेगा तो मैं उसे ये दूंगी। एक हफ्ते का टारगेट रख ले, उसमें आपस में कंपटीशन कराएं। बच्चे की तरबियत में जो ईमानियात को दाखिल करें, यानी उनको झूठ ना बोलना, अखलाकियात, गीबत नहीं करना है, चोरी नहीं करना है, वगैरह वगैरह बचपन से माँ बाप इसका ख्याल रखे। तरबियत का नाजुक मरहला, सबसे बड़ा मरहला क्या है कि जब बच्चा स्कूल के बाद कॉलेज में जाता है, तो माँ बाप की जिम्मेदारी है कि उनके साथ अब दोस्ती बना लें, ताकि पता चले कि बच्चे के अंदर क्या ख्यालात आ रहे हैं, उसे हराम दोस्तियों से रोका जा सके। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब जब बच्चा 7 साल का होता तो हम उनसे खेलते, फिर जब 7 साल तक हम उनकी तरबियत करते, और 7 साल के बाद हम उनके दोस्त बन जाते।
आज हम देखते हैं कि वालिदैन अपने बच्चों से बात ही नहीं करते, खास कर बाप बस वो पैसा कमाने की मशीन बना हुआ है, उसे यही नहीं पता कि मेरे कौन सा बच्चा किस क्लास में है। वो इंडियन फादर जो होते हैं वो खास कर एंग्री यंग मैन के बनकर घर में दाखिल होते हैं। वो घर में दाखिल होते हैं और बच्चे घर से निकल जाते हैं। तो ये रवैया अच्छा नहीं है। जब आपके बच्चे आपसे इतने दूर हैं तो आप बताएं, जमाने की जो भी मुश्किलात है आप उन्हें क्या गाइड करेंगे जब आप आपस में बात ही नहीं कर रहे हैं। फिर जब बच्चे बालिग हो जाए, कॉलेज लाइफ से पहले उनके निकाह कर दें। कम से कम निकाह, अगर वो कमाने के काबिल नहीं हो ना, आप निकाह कर दें और कह दें जब इसकी जॉब लग जाएगी तब हम रुखती करेंगे। ताकि अगर वो बात करे तो अपनी बीवी से बात करे, वो चैटिंग करे तो अपनी बीवी से चैटिंग करे, हराम दोस्तियां ना बना सके। अक्सर वालदेन का, मेरा आखिरी जिससे मैं अपने प्रोग्राम का खत्म करूंगी वो क्या है कि अक्सर वालदेन का सवाल ये होता है कि हमारी लाख कोशिशों के बावजूद हमारे बच्चे सुधरते क्यों नहीं। इसकी अहम वजह यह है कि बुराइयों के तमाम रास्ते हमने खोले रखे हैं। सबसे पहले हम अपने टीवी के जो केबल्स हैं वो निकाल फेंके, और आज तो केबल्स की जरूरत ही नहीं है, आप तो हर वक्त हाथों में मोबाइल है और हर खुरापात बच्चे देख रहे हैं। तो 18 साल से छोटे बच्चों को तो मोबाइल देना ही नहीं चाहिए। उनके जिस्मानी तौर पर बहुत नुकसानदेह है, उनकी अखलाकी तरबियत आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि आज के बच्चों की जो तरबियत और हो रही है वो मोबाइल के जरिए हो रही है। सबसे अहम बात, आप जैसे अपने बच्चे को बनाना चाहते हैं खुद वैसा बनना शुरू कर दें। आप अल्लाह ताला की फर्माबरदार बन जाएं तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपके बच्चों को आपका फर्माबरदार बना देगा इंशाल्लाह। ये थे तरबियती नुकात। लेकिन इससे को टाइम इसको खत्म करने पहले बस एक जो सबसे इम्पोर्टेंट हदीस है वो सुनते चलें। तिरमिजी की रिवायत है, जिसे मैंने स्टार्ट करके रोक दिया था, कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं छोटा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊँट पर मुझे सवार किया और आप चलने लगे और मुझे कुछ बातें सिखाई। बच्चे हैं अब्दुल्ला बिन अब्बास और आपको सिखाया जा रहा है, क्या बातें सिखाई? तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करना, वो तुम्हारी हिफाजत करेगा। तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करोगे तो तुम अल्लाह को अपने सामने मदद के वक्त पाओगे। जब तुम जब कोई सवाल करो तो सिर्फ अल्लाह से करना। जब कोई चीज मांगना हो मेरे बेटे तो सिर्फ अल्लाह से मांगना। जब मदद मांगनी हो तो सिर्फ अल्लाह से मांगना। याद रखो बेटा, अगर सारी दुनिया भी तुम्हारे खिलाफ हो जाए तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती जब तक कि अल्लाह ना चाहे, और सारी दुनिया तुम्हें कोई फायदा पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकती जब तक कि अल्लाह ना चाहे। अब आप सोचें कि जिस पूरी बात में दुनिया वालों से बेखौफ कर दिया गया और बंदे का रिश्ता सिर्फ अल्लाह के जात से जोड़ दिया गया। फिर आपने शायद फरमाया, खुशहाली में अल्लाह की तरफ रुजू करना, ऐ मेरे बेटे, तो परेशान हाली में अल्लाह तुम्हें फरामोश नहीं करेगा, तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ेगा। जो चीज तुम्हें नहीं मिली वो तुम्हें मिल ही नहीं सकती थी ऐ मेरे बच्चे, और जो तुम्हें मिल गया वो तुम्हें कोई छीन ही नहीं सकता था। यानी तकदीर पर ईमान को पुख्ता करना। याद रखो बेटा, अल्लाह की मदद सब्र से वाबस्ता है, यानी सब्र से जुड़ी है, और कोशिश तकलीफ के साथ है, और आसानी तंगी के साथ है। तंगी के साथ ही आसानी है। तो हमें आसानी चाहिए, जन्नत की जिंदगी चाहिए, तो दुनिया में हमें तंगी के साथ गुजारा करना पड़ेगा इंशाल्लाह। तो हमारे लिए जन्नत का प्लॉट रिजर्व होगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जो तूने शर्फ दिया है वालिदैन बनने का, तो उसके जो हुकूक है उसे भी अदा करने की हमें तौफीक इनायत फरमाए, और हमसे बच्चों की तरबियत में जो भी कोताहियां, कमियां, गलतियां हुई हैं अल्लाह ताला उसे अपनी बारगाह में हमें माफ फरमा दे, और हमें सिखा दे कि हम किस तरह अपने बच्चों की तरबियत करें। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सबब आजी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बहुत ही बेहतरीन अंदाज में, बहुत ही इजी अल्फाजों में हमें समझाया कि हमें अपनी औलाद की तरबियत कैसे करनी चाहिए। मतलब जितनी भी यहाँ सिस्टर्स मौजूद थी सबको ये क्लास इतनी पसंद आई अल्हम्दुलिल्लाह कि उनकी ख्वाहिश है कि ये क्लास दोबारा रखी जाए, पार्ट 2 आए इसका। अल्हम्दुलिल्लाह फीडबैक बहुत ही खूबसूरत आए सारी सिस्टर्स के। तो अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को अपनी बारगाह इलाही में अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला जो आपने कहा है हमें उस पर अमल करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अब मैं सऊदा पी से कहना चाहूंगी। सऊदा पी, आप कुछ कहना चाहेंगी प्लीज?
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، الفاظ نہیں ہے میرے پاس. ماشاءاللہ آج کی کلاس بہت ہی اچھی رہی، اور لگ بھی رہا ہے کہ کتنا ٹائم ہم نے 1 گھنٹہ ہمارا یہاں اسپینڈ ہو گیا اور پتہ ہی نہیں چلا، اور من کر رہا تھا کہ سنتے جائیں. بس سب سے پہلی چیز میں یہ کہوں گی، جو کچھ یہاں ہم نے سنا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ آج کی کلاس میں جو بھی ہمیں انفارمیشن دی گئی وہ بہت ہی ہمارے لیے امپورٹنٹ تھی. اگر واقعی میں ہم لوگ جو ہمارا دین ہے ہم اسی کی طرح پر اپنی اولاد کی تربیت کریں تو واقعی میں ہمارے اولاد صحیح طور پر وہ اولاد ہوگی جیسے صحابہ ہوتے تھے، جیسے ہمارے سلف صالحین ہوتے تھے. تو آج کمی ہمارے اندر ہے. الحمدللہ آج کے ٹاپک بہت ہی اچھا رہا، اور ماشاءاللہ فیڈ بیک بھی بہت ہی اچھے آئے. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کلاس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. جزاک اللہ ثوابا جی. آپ کی ماشاءاللہ اتنی اچھی لیکچر رہا آج کا، اتنی طبیعت خراب میں بھی آپ نے ماشاءاللہ اتنا اچھا پرفارمنس کیا. جزاک اللہ خیرا کثیرا. چلیے انشاءاللہ تعالیٰ کل ایک نئے لیکچرز اور ایک نئے اسپیکر کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین یا رب العالمین. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر.